बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शेख सदूक अलैहिर्रहमा, जिन्होंने आलम तशय्यो को मन ला यहज़ुरुल फ़क़ीह जैसी नायाब किताबों का तोहफ़ा दिया है, जो कई जिल्दों पर मुश्तमिल है। वो अज़ीम मुहद्दिस अपनी मशहूर किताब सवाबुल आमाल में रिवायत नक़ल करते हैं मुअल्ला इब्न खुनैस से। मुअल्ला इब्न खुनैस हमारे आइम्मा अहले बैत में से बहुत ही नुमाया शख्सियत हज़रत इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम के वफ़ादार साथियों में से थे। हज़रत मुअल्ला इब्न खुनैस बयान करते हैं, जिसको शेख सदूक ने अपनी किताब सवाबुल आमाल में नक़ल किया है, कि एक रात इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम ज़िल्ला बनी साइदा से जाने के लिए अपने घर से निकले। इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम अपने घर से ज़िल्ला बनी साइदा जाने के लिए निकले। ये ज़िल्ला बनी साइदा मदीने में वो सराय थी कि जहाँ रात को गरीब, नादार, मुफलिस और ज़रूरतमंद लोग दिन भर मजदूरी करने के बाद थक हार कर सो जाया करते थे। जैसे इस ज़माने में हम लोग देखते हैं कि शहर के फुटपाथों पर हज़ारों लोग, गरीब लोग, ज़रूरतमंद लोग सोते हुए नज़र आते हैं। इस ज़माने में भी वैसे ही मदीने में एक मकाम था, एक सराय थी कि जहाँ पर ज़रूरतमंद और नादार और मुफलिस अफराद जो थे वो दिन भर मजदूरी करने के बाद, मेहनत और मशक्क़त करने के बाद सो जाया करते थे। तो हज़रत मुअल्ला इब्न खुनैस रिवायत करते हैं कि मैं अपने आका इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम के पीछे पीछे चला कि देखें आखिर इमाम क्या करते हैं। मैंने जब देखा कि इमाम एक बड़ी सी बोरी उठाए हुए आगे बढ़ रहे हैं जिसमें रोटियां भरी हुई हैं, तो मुझसे बर्दाश्त ना हुआ। मेरी गैरत जो है वो ये बर्दाश्त ना कर सकी। मैंने आगे बढ़कर इमाम को सलाम किया और कहा, फ़र्ज़ंद रसूल, ये बोरी आप मुझे दे दिए ताकि मैं इसका बोझ अपने कंधों पर उठा लूँ। लेकिन मुअल्ला इब्न खुनैस कहते हैं कि इमाम ने मना फरमा दिया और फरमाया कि मैं ही इसको उठाकर, इस बोरी को उठाकर चलूँगा, ये मेरा ही अमल है। हाँ, अगर तुम मेरे हमरा और मेरे साथ चलना चाहो तो मुझे कोई उज़्र नहीं है। तो मेरे साथ अगर चलना चाहो मेरे साथ तो मुझे कोई उज़्र नहीं है। चुनांचे दोनों यानी इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम और मुअल्ला इब्न खुनैस कुछ दूर चलने के बाद ज़िल्ला बनी साइदा पहुँच गए, जहाँ बहुत से फ़कीर, नादार, मुफलिस दिन भर के थके हारे गहरी नींद में सो रहे थे। अब मुअल्ला इब्न खुनैस फरमाते हैं कि मैंने देखा कि इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम ने खामोशी के साथ अपने हाथ से एक एक, दो दो रोटियां निकाल कर उन फ़कीरों, गरीबों और मोहताजों के सरहाने रखना शुरू की, जो वहाँ दिन भर के थके हारे सो रहे थे। और ये अमल करने के बाद, यानी रोटियां रखने के बाद, इमाम ज़ैनुल आबिदीन ज़िल्ला बनी साइदा से निकल कर वापस अपने घर की तरफ रवाना हुए। मुअल्ला इब्न खुनैस ने रास्ते में इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम से सवाल किया कि फ़र्ज़ंद रसूल, क्या ये लोग आपके पैरोकारों में से थे? क्या ये लोग आपकी विलायत का इकरार करने वालों में से थे? तो मुअल्ला इब्न खुनैस रिवायत नक़ल करते हैं कि इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम ने एक जुमला इरशाद फरमाया कि नहीं, ये लोग हमारी विलायत के क़ाइल नहीं थे। अगर ये हमारी विलायत का अक़ीदा रखने वाले होते
تو میں اور زیادہ ان کی خدمت کرتا۔ عزیزان گرامی، خلق خدا کی خدمت بلا تفریق مذہب و ملت خدمت صرف امام صادق علیہ السلام کی سیرت نہیں ہے، بلکہ پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے لے کر جتنے بھی ائمہ اہل بیت گزرے ہیں سب کی یہی سیرت رہی ہے۔ جیسے ہم سب جانتے ہیں اور ہم سب نے واقعہ سنا ہے کہ امام علی ابن الحسین علیہ السلام جو امام زین العابدین کے نام سے مشہور اور معروف ہیں، ان کی سیرت جلیلیہ میں یہ ملتا ہے کہ امام زین العابدین علیہ السلام رات کے اندھیرے اور تاریکی میں اپنے چہرے پر نقاب ڈال کر غریبوں اور محتاجوں اور ناداروں کی مدد کے واسطے نکلتے تھے۔ جب آپ کی شہادت کے بعد آپ کو غسل دیا جا رہا تھا تو آپ کی پیٹھ یعنی آپ کی پشت مبارک پر وہ نشان موجود تھا جو بوریوں کو لادنے کی وجہ سے ابھر کر سامنے آیا تھا۔ یہ ہے ہمارے امام زین العابدین علیہ السلام کی شخصیت کہ آپ کی پیشانی پر اللہ کی عبادت اور سجدوں کے نشانات تھے اور پیٹھ پر اللہ کے بندوں کی خدمت کرنے کے نشانات تھے۔ عزیزان گرامی، پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مشہور حدیث ہے خدمت خلق کے بارے میں کہ خیرکم من ینفع الناس، خیرکم من ینفع الناس، کہ تم میں سب سے بہتر وہ انسان ہے جو لوگوں کو جس قدر نفع اور فائدہ پہنچائے۔ اس کی ذات کی وجہ سے جتنے لوگوں کو فائدہ پہنچ سکتا ہے اس اعتبار سے اس کا درجہ ہے، اس کا مرتبہ ہے۔ اور خود امیر المومنین حضرت علی ابن ابی طالب کا وہ ارشاد آج بھی نہج البلاغہ میں موجود ہے کہ جس میں مولا نے ارشاد فرمایا، جس کا مفہوم یہ ہے کہ گناہان کبیرہ یعنی جو بڑے گناہ ہیں ان کا کفارہ یہ ہے کہ مصیبت اور پریشانی میں گرفتار لوگوں کی گردنوں کو مصیبت اور پریشانی کے طوق سے آزاد کرنے میں مدد کی جائے۔ یعنی جو ضرورت مند لوگ ہیں ان کی ضرورتوں کو پورا کرنا، جو پریشان حال لوگ ہیں ان کی پریشانیوں کو دور کرنے کی کوشش کرنا، چاہے اس میں ہم کامیاب ہوں چاہے نہ ہوں، اگر ہم کوشش کریں گے تو اللہ ہمارے گناہان کبیرہ کا کفارہ یہ قرار دے گا۔ اس لیے اپنے ائمہ کی سیرت کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم سب عہد کریں کہ ہم بھی صرف اپنے لیے یا اپنے اہل خانہ کے لیے زندگی نہیں گزاریں گے کہ ہمارا مقصد صرف ہماری ذات ہو یا ہماری فیملی کے ممبران کی ذات ہو، بلکہ ہم عہد کریں کہ ہم بھی غریب، ضرورت مند اور نادار مومنوں کی حتی الامکان مدد کرنے کی کوشش کریں تاکہ آخرت میں یہ عمل ہمارے گناہوں کا کفارہ ثابت ہو اور ہم کو اللہ کی رضا حاصل ہو جائے اور ہم کو پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اہل بیت کی خوشنودی حاصل ہو جائے اور ہم کو ان کی شفاعت نصیب ہو۔ یہی کامیابی سب سے بڑی کامیابی ہے، ورنہ دنیا تو ختم ہو جانے والی ہے، دنیا تو فانی ہے۔ انشاءاللہ اللہ ہم سب کو اہل بیت کی پیروی کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔